जुनैद अकबर साहब ने मानसेरा जलसे में एक शिकवा किया पार्टी से कि खैबर पख्तूनख्वा के वर्कर्स जो है वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं और अडियाला जेल से गिरफ्तार 30 से 40 के करीब कारकुनान गिरफ्तार हुए हैं, उनका अभी तक किसी ने नहीं पूछा। तो इस हवाले से हम क्या कहेंगे? ऐसा नहीं है। हमारे वकला बहुत मुतहर्रिक हैं। एक 8 की जमानत होगी और 32 ये फतेहुल्लाह बल्की यहाँ खड़े हैं, ये वहीं पंचौता खड़ी हैं, हमारे अवैस यूनुस साहब बहुत हैं, फैसल मलिक हैं। ऐसा नहीं है। और हर रोज़ वहाँ अदालत हम जाते हैं, कई बार मैं खुद भी गया हूँ, तो हम बिल्कुल अपने तमाम दोस्तों के साथ खड़े हैं। मुगल को अडियाला जेल बुलाया है अलीमा खान साहिबा ने। आप कहते हो हमारे पास आईनी कानूनी रास्ते बहुत सारे हैं, लेकिन जो आईनी हक है आपका एहतजाज, अगर आप वर्कर को कॉल नहीं दे सकते, खून खराबे से डरते हैं, लड़ाई मार पकड़ से डरते हैं, तो हमारे लीडरान आपके आएंगे अडियाला जेल और आप क्या कहेंगे? ये लीमा बीवी की भी कॉल है और हम खुद भी वहाँ जाते हैं और हर एक के सामने। जी, पार्टी की कॉल है। देखिए, पार्टी की कॉल इस तरह है कि ये एक ऐसा अमल है जिसमें हम समझते हैं कि बतौर इमरान खान के रुफ़का हमारा फ़र्ज़ बनता है, मैं हर दफ़ा वहाँ मौजूद होता हूँ और इस बात का ऐलान करता हूँ कि मैं यहाँ आ रहा हूँ, बतौर भाई आ रहा हूँ, बहनों के साथ खड़ा होने, और बतौर इमरान खान के सिपाही आ रहा हूँ। तब हर वो शख्स जो अपने आप को इमरान खान का रफ़ीक समझता है, मैं नहीं समझता कि कोई जवाज़ है उसके पास ना आने का। सर, सलमान अकरम राजा साहब तो वहाँ पे हम देखते हैं, वहाँ पे आते हैं, लेकिन जो लोग नहीं आते हैं उनके लिए क्या कहेंगे? आप पार्टी के सेक्रेटरी जनरल और खान साहब ने आपको बहुत बड़ी कमान संभाल दी है। देखिए, मुझ पर ये फ़र्ज़ है कि इमरान खान साहब के लिए मैं तगो-दौ का हिस्सा बनूँ, जद्दोजहद का हिस्सा बनूँ, और ये भी मुझ पर फ़र्ज़ है और इमरान खान साहब का हुक्म है कि पार्टी के अंदर जो कमज़ोरियाँ हैं, कहीं कोई तफ़र्रक़ात अगर हैं, तो उनको मैं ख़त्म करने की कोशिश करूँ, उनको हवा ना दूँ। तो हम तलकीन भी करेंगे, हम एक जो बहस है पार्टी के अंदर उसको भी आगे लेकर बढ़ेंगे। मैं समझता हूँ इस हवाले से पार्टी में कोई तफ़र्रक़ा नहीं कि हमने इमरान खान साहब के लिए हर जगह खड़ा भी होना है, आवाज़ भी बुलंद करनी है और हर आइनी और कानूनी अमल को अपनाना है। साहब आज बहनें भी नहीं आई और सलमान सफदर साहब भी नहीं आए, तो क्या आपका अदालतों से इत्मीनान उठ गया और क्या? नहीं, देखिए, आज नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, आज चूँकि हमारी दरख्वास्त थी एडजर्नमेंट की, इसलिए सलमान सफदर साहब नहीं आए और बहनें नहीं आई, लेकिन बहरहाल बड़ी तादाद में पार्लियामेंटेरियन और पार्टी के अरकान और ओहदेदार यहाँ मौजूद हैं। सर, जैसे आपने इस्तिहारे का जिक्र किया है कि दीवारें दरवाजे वगैरह बंद हैं, तो सर आपको भी पता है ताले कहाँ से लगे हुए हैं, किसके पास इसकी चाबी है। सर, जिनके पास चाबी है तो उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि इसको खोला जाए या फिर एहतजाजी वैदा है? देखिए, एहतजाज जो है वो आइनी भी है, अखलाकी भी है और वो सियासी भी है। हर सतह पे हम एहतजाज करेंगे। ये नहीं होगा कि हम किसी उसूल से दस्तबरदार हो जाएं, ये नहीं होगा कि हम गिड़गड़ाएं। अगर निज़ाम की ये ख्वाहिश है कि इमरान खान को वो इस नहज पर ले आएँ या PTI को इस नहज पर ले आएँ जहाँ हम बेउसूली को, झूठ को कबूल कर लें, झूठ के निज़ाम का हिस्सा बन जाएँ, तो ये नहीं होगा। इमरान खान अपने ज़मीर के कैदी हैं। उन्होंने अगर झूठ का हिस्सा बनना होता तो बहुत पहले बन गए होते। वो ये फैसला कर चुके हैं कि उन्होंने झूठ को नहीं मानना, फरेब को नहीं मानना, ध्वंस को नहीं मानना। 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तानी कौम पर हमला हुआ था, पाकिस्तानी कौम के वोट को लूटा गया, पाकिस्तानी कौम के शऊर पर हमला हुआ था, और उसके बाद जिस तरह चादर चार दीवारी को पामाल किया गया है, जिस तरह अदालती निज़ाम को मुनहदम किया गया है, हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। हम इसके खिलाफ अपनी आवाज़ उठाते रहेंगे। इमरान खान इसके खिलाफ जेल में बैठ कर भी मैं समझता हूँ सबसे तवाना है, इसलिए ये हमारा अमल जारी रहेगा और पाकिस्तानी कौम जो है इस अमल को देख रही है। मैं बार बार कहता हूँ कि कौमें इनकलाब लाती हैं, कोई वजह नहीं है कि पाकिस्तानी कौम इस 78 साल के जबर को, इस झूठ के निज़ाम को उठाकर ना फेंक दे। बुलामा ज़रूर आएगा। सफदर साहब की जानिब से जो दरख्वास्त थी, उस दरख्वास्त पे आज तो कार्रवाई नहीं हुई, लेकिन अदालत ने 20 तारीख डाली है इसी महीने की, और ये कहा है कि ये आखिरी मौका है इस अपील की समाअत में पेश रफ्त के हवाले से या बहस के हवाले से। तो ये चीज़ हमारे लिए मैं समझता हूँ तवज्जो तलब है। हम मुशावरत करेंगे, वकला बैठेंगे, ख़ानदान के साथ बैठेंगे, बहनों के साथ, और फ़ैसला करेंगे कि आगे हमने क्या करना है। अब नज़र ये आता है कि अदालत जो है वो बहुत जल्दी से आगे बढ़ना चाहती है। किस समत आगे बढ़ना चाहती है वो समत भी हमें नज़र आ रही है। आप लोगों ने क्या दी, जरा बताइएगा कि कल आप लोगों ने क्या दरख्वास्त दी? सलमान सफदर साहब की जानिब से थी। देखिए, सलमान सफदर साहब इस मुकदमे में वकील थे जो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्तें हैं, उस हवाले से
اور سلمان صفدر صاحب کا یہ موقف ہے اور درست موقف ہے کہ جو مین اپیل ہے اس کے حوالے سے عمران خان صاحب کو موقع ملنا چاہیے وکیل مقرر کرنے کا. تو اب ہم فیصلہ کریں گے کہ 20 مئی سے پہلے اگر عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی، ان سے مشاورت نہیں ہوتی، ان سے موقع نہیں ملتا یا ان کو موقع نہیں دیا جاتا وکیل مقرر کرنے کا، تو ہم نے کیا کرنا ہے. لیکن ہماری پوزیشن یہی ہے کہ یہ جو صورت اب دکھائی جا رہی ہے سزا معطلی کی درخواستوں کو خارج کرنے کے بعد، یہ غیر معمولی ہے. ایک قاعدہ ہے جس کے تحت فوجداری اپیلیں چلتی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس وقت 3-4 سال پرانی جو اپیلیں ہیں وہ چل رہی ہیں. یہاں عمران خان صاحب کے مقدموں کی پرانی اپیلیں موجود ہیں 2022 سے، 23 سے، 24 سے. وہ اپیلیں سنی نہیں جا رہی اور یہ مقدمہ جو 2025 کا ہے اس کو سب سے آگے سر فہرست رکھ لیا گیا ہے. تو ہماری یہ استدعا ہوگی کہ جو مقدمات چل رہے تھے جن میں خان صاحب کو بیل مل چکی ہے، سزا معطل ہو چکی ہے، ان مقدمات کو سنا جائے. پہلے حتمی جو اپیل ہے وہ سنی جائے. یہ کیا وجہ ہوئی کہ ان تمام مقدمات میں سے آپ اس مقدمے کو سننا چاہتے ہیں جس میں آپ نے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی سزا معطل نہیں کی، جس کی وجہ سے وہ آج جیل میں ہیں. آج وہ جیل میں القادر ٹرسٹ کے مقدمے کی وجہ سے ہیں. باقی مقدمات میں ان کے پاس بیل یا سزا معطلی کے آرڈر موجود ہیں. تو یہ ایک وہ مقدمہ تھا جس میں اگر سزا معطلی کی درخواست سنی جاتی، اور جیسا کہ ہمارا موقف ہے کہ یہ 20 منٹ کی بات تھی. سزا معطلی کے جو اصول ہیں وہ بہت واضح ہیں. یہاں طبی بنیادوں پر بھی اور اس بنیاد پر بھی کہ کوئی براہ راست گواہی نہ عمران خان صاحب کے خلاف ہے نہ بشرا بی بی کے خلاف ہے، یہ کئی سنی بات پہ ایک سزا دی گئی ہے. تو ایسے مقدمات میں 10 منٹ میں سزا معطل ہوتی ہے. تو 10 منٹ کی کارروائی کو تو نہیں مانا گیا، وہ درخواستیں رد کر دی گئیں اور وہ معاملہ اٹھا لیا گیا جس کا ابھی وقت ہی نہیں ہے. وہ اپیل اٹھا لی گئی 2025 کی جو ابھی زیر التواء ہے، اور اس سے پہلے کی جو اپیلیں ہیں 2024 کی، 23 کی، ان کو نہیں سنا جا رہا. تو یہ نقطہ ہم اٹھائیں گے. کہاں اٹھائیں گے، کس پیرائی میں اٹھائیں گے، کس طریقے سے اٹھائیں گے، اس کا فیصلہ ہم 1-2 دن میں کریں گے. سر 10 دن کا تو آپ کو 10 منٹ تو نہیں دیے گئے، لیکن اب 10 دن کے لیے وہ تیار ہے. اب جیسے کہہ رہے ہیں کہ عدالت جلدی میں ہے، تو سر اس جلدی کی آپ کو وہ وجہ سمجھ آ رہی ہے؟ دیکھیے، وجہ تو یہی بظاہر بادی نظر میں سمجھ آتی ہے کہ جو سزا دی گئی ہے ناحق عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی کو، اس سزا کو یہاں بھی اس پہ ایک مہر لگا دی جائے. قبل از وقت کچھ کہنا نہیں چاہیے، لیکن یہ ہمارا ایک خدشہ ہے. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو صورت ہے اس نظام کی، یہ بلا وجہ نہیں ہے. اچھا، قانونی طور پر کون سے آپشنز ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب جن کو آپ اویل کر سکتے ہیں؟ اب دیکھیے، 20 مئی تک تو تاریخ آپ کو تفصیلی بات میں نہیں اس وقت کرنا چاہوں گا. ہیں قانونی طور پہ 2-3 آپشنز، لیکن اس وقت جو ماحول ہے ہمارے ملک کا، اس میں ہر قانونی آپشن جو ہے وہ بالآخر ایک دیوار سے جا کے ٹکرا جاتا ہے. ہم پھر بھی آپشنز کو استعمال کریں گے، ہم چھوڑیں گے نہیں. عمران خان صاحب کی جو حقوق ہیں ان کو ہم مانگتے رہیں گے. ہم ایسا نہیں ہے کہ ان حقوق سے دستبردار ہو جائیں، لیکن 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے بعد ہر راستے پر ایک بند دروازہ کھڑا کر دیا گیا ہے. ہم ان بند دروازوں کو توڑیں گے، قانونی عمل سے توڑیں یا سیاسی عمل سے توڑیں. اس قوم کی فلاح اسی میں ہے کہ ان دروازوں کو توڑا جائے. کیسے توڑیں گے؟ آپ کہہ رہے ہیں ہم توڑیں گے. دیکھیں، ہم قانونی بحث بھی کریں گے. دیکھیں، یہ ایک استعارے کی بات ہے دروازے کو توڑنا. جو بندشیں لگائی گئی ہیں ان بندشوں کو اس قوم نے رد کرنا ہے. اور ہر قوم جو ہے اپنے بنیادی فیصلے سیاسی سطح پہ کرتی ہے. بنیادی فیصلے کبھی نہ عدالت میں ہوتے ہیں نہ پارلیمان میں ہوتے ہیں. بنیادی فیصلے قوم کے ضمیر کے مطابق، قوم کے شعور کے مطابق سیاسی میدان میں ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پارلیمان اور عدالتیں وجود میں آتی ہیں. تو ہم نے وہ حقوق مانگنے ہیں جو آئین نے ہمیں دیے ہیں، اور جن حقوق سے آج ہمیں دستبردار کیا جا رہا ہے، ہمیں نہیں دیے جا رہے. تو وہ حقوق ہم مانگیں گے، اور اس کے لیے جو لائحہ عمل ہے، بہت بات ہوتی ہے لائحہ عمل کی. وہ لائحہ عمل تاریخ طے کر رہی ہے. وہ لائحہ عمل ابھر کر سامنے آ رہا ہے. پاکستانی قوم اس لائحہ عمل پہ چلے گی. مزید تفصیلات آپ کے سامنے آ جائیں گی.